अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल हैं आपके? आई होप सो आप सारे ठीक होंगे। अच्छा जी, जो हमारा पाकिस्तान अफेयर्स की इस वक्त सीरीज़ चल रही है उसके अंदर आज जो हमारा लेक्चर है उसके अंदर हमने कुछ प्रोमिनेंट मुस्लिम रिलीजियस मूवमेंट्स के बारे में पढ़ना है, जो मुस्लिम रिलीजियस मूवमेंट्स चली थी सब कॉन्टिनेंट में। अब ये वैसे काफ़ी सारी हैं, लेकिन हमने कुछ सिलेक्टेड जो है यहाँ पर शामिल की हैं, और इंशाल्लाह एक ही लेक्चर में आपको सारी की सारी, जैसे फ़राइज़ी मूवमेंट है, जिहाद मूवमेंट है, और तितू मीर या तितू मीर जिसको कहते थे, उसकी जो मूवमेंट थी उनके बारे में आज बात करेंगे। और इंशाल्लाह एक ही लेक्चर में आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। इसकी पीडीएफ भी आपको ग्रुप में शेयर कर दी जाएगी और इसका टेस्ट भी ऑफ कोर्स होगा, तो इसको ध्यान से आप लोगों ने सुनना है और तवज्जो देनी है। बाकी जिन स्टूडेंट्स के कोई कमेंट्स हैं सेशन के बारे में कि न्यू सेशन, नेक्स्ट सेशन कब से स्टार्ट होगा, तो वो अभी आपके सामने नंबर शो होगा एकेडमी का, उसके ऊपर आप कांटेक्ट करके न्यू सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारा जो तरीक़ाकार है पढ़ाने का वो ये है कि हम टू दी पॉइंट तैयारी करवा रहे हैं और शॉर्ट एंड कंसाइज वे में आपको तैयारी करवा रहे हैं। ये नहीं है कि 3-3 घंटे आपको जूम के ऊपर हम रोक कर रखें। शॉर्ट लेक्चर्स हैं, शॉर्ट तरीके से तैयारी करवाई जा रही है, पीडीएफ शेयर किया जा रहा है, पास पेपर्स भी करवाए जा रहे हैं, और सारे के सारे जो आपके सब्जेक्ट्स हैं, पाकिस्तान स्टडीज़, इस्लामिक स्टडीज़, जीके, जियोग्राफी, उर्दू, मैथमेटिक्स, साइंस, ये सारे के सारे वीडियो लेक्चर्स के साथ ही करवाए जा रहे हैं। और इन सब की आउटलाइन भी आप हमारे नंबर पर व्हाट्सएप करके हासिल कर सकते हैं, सिलेबस आउटलाइन, और इनके कितने लेक्चर्स होंगे सारी की सारी डिटेल। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं जी। सबसे पहले नंबर पर तो आपको मैं ये बता दूं कि मुस्लिम्स के जो सूफ़ीज़ थे और जो भी इस्लामी स्कॉलर्स वगैरह थे, उन्होंने 13वीं और 14वीं सदी में बंगाल में इस्लाम को फैलाने की बड़ी कोशिश की थी, 13वीं और 14वीं सदी में ख़ास तौर पर। लेकिन उसके बाद मुसलमानों का ज़ाहिर सी बात है डाउनफॉल शुरू हुआ, और मुसलमान उतना तगड़े तरीके से उस काम को आगे कैरी नहीं कर सके, उतना उनका मतलब एफिशिएंट वे नहीं था आगे। लेकिन फिर अगर हम 19वीं सदी की बात करें तो 19वीं सदी में रिवाइवल हुआ है, ख़ास तौर पर बंगाल के अंदर मुसलमानों का। 19वीं सदी एक ऐसी सदी आई है कि जब मुसलमानों ने बड़े ज़ोर के साथ, और मुस्लिम जो सूफ़ी वगैरह थे उन्होंने बड़े ज़बरदस्त तरीके से मुसलमानों को एक लीडिंग, ये कह सकते हैं कि एक लीडरशिप वाला रोल वहाँ पर मुसलमान रहनुमाओं ने अदा किया, और काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आई मुसलमानों के हालात में। अब सबसे पहली जो यहाँ पर हमारे पास मूवमेंट है आज की, वो है जी फ़राइज़ी मूवमेंट, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस मूवमेंट है। पेपर्स में इसके मुतालिक काफ़ी ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है। अब अगर हम फ़राइज़ी मूवमेंट की बात करें तो फ़राइज़ी मूवमेंट को जो पेश करने वाला शख्स था, जो इसकी बुनियाद डालने वाला शख्स था, वो हाजी शरीयतुल्लाह साहब थे। तो सबसे पहले आपको हाजी शरीयतुल्लाह साहब के बारे में इल्म होना ज़रूरी है। अब अगर हाजी शरीयतुल्लाह की हम यहाँ पर बात करें तो एक छोटा सा हमने उसका एक लगाया है यहाँ पर कि हाजी शरीयतुल्लाह 1781 में इनकी पैदाइश हुई है और 1840 में इनकी डेथ हुई थी। बांग्लादेश का जो आजकल इलाका है उपा ज़िला, वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई है, और मज़ीद यहाँ पर भी हमने साइड पे इसकी डिटेल आपको अभी बताते हैं। अब 1781 से लेकर 1840 तक जो इनकी सर्विसेज हैं वो बड़ी ही कारआमद हैं। हाजी शरीयतुल्लाह का सबसे जो बड़ा कारनामा है वो फ़राइज़ी मूवमेंट है। फ़राइज़ी मूवमेंट क्या थी और इसके मकासद क्या थे, वो आपको अभी बता देते हैं। अब इनकी खिदमात इतनी ज़बरदस्त थी कि 1884 में इनके नाम पर शरीयतपुर डिस्ट्रिक्ट भी कायम किया गया था। इनके बाद यानी 1884 में इनकी डेथ होने के बाद, 1840 में तो इनकी डेथ हो गई ना, तो 1840 में इनकी डेथ के बाद 1884 में एक ज़िला भी कायम किया गया जिसका नाम शरीयतपुर रखा गया। ठीक है जी। अब इनकी जो खिदमात हैं वो यहाँ पर आपको सारी की सारी बता देते हैं। हाजी शरीयतुल्लाह कौन थे, कब पैदा हुए? अब हाजी शरीयतुल्लाह की अगर हम पैदाइश की बात करें तो जैसा कि आपको पहले बताया, 1781 में इनकी पैदाइश हुई है डिस्ट्रिक्ट फरीदपुर में, जो कि आजकल बांग्लादेश का हिस्सा है, और उसका नाम उपा ज़िला, जो आपको मैं पहले बता चुका हूँ, उसका ज़िले का नाम अब चेंज हो चुका है, उपा ज़िला, शिवचार उपा ज़िला उसका नाम है आजकल, शिवचार उपा ज़िला ये आजकल का नाम है, और जो पुराना नाम है जहाँ पर ये पैदा हुए थे वो फरीदपुर था, उस इलाके का नाम। ठीक है जी। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट चलें, उस डिस्ट्रिक्ट का नाम तो फरीदपुर था, लेकिन वो आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि हाजी शरीयतुल्लाह किस गांव में पैदा हुए थे, तो उस विलेज का नाम था शामेल। विलेज का क्या नाम था जी? शामिल। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगर हम चलें, 1781 में आप पैदा हुए, अपनी तालीमात वगैरह हासिल करके जब आपने मुसलमानों के हालात देखे तो आप इल्म सीखने की गर्ज से और मुसलमानों के लिए अच्छी रहनुमाई की तलाश में आप 1799 में मक्का चले गए।
1799 में आप मक्का गए, ये भी एमसीक्यूज में कई बार पूछा जा चुका है कि हाजी शरीयतुल्लाह मक्का कब तशरीफ़ ले गए थे, 1799। अब मक्का में उन्होंने सऊदी अरेबिया के एक बड़े मशहूर स्कॉलर थे शेख ताहिर साहब, उनसे उन्होंने ट्रेनिंग हासिल की। ये भी क्वेश्चन पेपर में कई बार पूछा जा चुका है कि मक्का में हाजी शरीयतुल्लाह ने किस शख्स से ट्रेनिंग हासिल की थी, तो उनका नाम था शेख ताहिर और इनका ताल्लुक़ था अरेबिया से। ठीक है, वो सम टाइम ये भी पूछ लेता है कि उसका नाम क्या था जिससे आपने ट्रेनिंग हासिल की और किस इलाके से उनका ताल्लुक़ था, तो ये आपने अपने दिमाग में रखना है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम चलें, आपसे ये पूछा जा सकता है कि हाजी शरीयतुल्लाह ने कितने साल मक्का में गुजारे थे। तकरीबन आपने 20 साल मक्का में गुजारे और आपका जो मक्का में वक्त गुजारने का टेन्योर है, जो वक्त है 1799 से लेकर 1818 तक आपने अपनी ज़िंदगी के कीमती 20 साल मक्का में गुजारे, जहां शेख ताहिर से आप तालीमात और ट्रेनिंग हासिल करते रहे। उसके बाद 1818 में आप वापस आ गए मक्का से, और मक्का से जनाब आप कहाँ वापस आ गए, दोबारा बंगाल में वापस आ गए। मक्का से वापसी आपकी कब हुई है, 1818 में। और जब आप मक्का से वापस आए बंगाल में, तो आपने यहाँ पर जो हालात देखे मुसलमानों के, बड़े ख़राब थे। मोस्टली जो मुसलमान हैं वो तोहम परस्ती की तरफ राग़िब थे, तोहम परस्त बन चुके थे, मतलब वो फजूल चीज़ों में ज़्यादा लग चुके थे और अपना असल जो दीन था उसको वो तकरीबन छोड़ चुके थे। तो ये बात जो है हाजी शरीयतुल्लाह को पसंद नहीं आई। उसकी अब दो वजूहात थी जिनकी वजह से हाजी शरीयतुल्लाह ने फ़राइज़ी मूवमेंट स्टार्ट की थी। दोनों वजूहात मैं आपको बताता हूँ। नंबर 1 तो मुसलमानों की जो मजहबी हालात थे बड़े ख़राब थे, और नंबर 2 वहाँ पर जो किसान थे ना, जिनको पीजेंट्स कहा जाता है, वो ज़मींदारों के जुल्म और सितम का शिकार थे। अंग्रेज़ों ने ज़मींदार मुस्लिम किसानों के ऊपर बिठा रखे थे। परमानेंट सेटलमेंट्स के नाम से एक उन्होंने काम शुरू किया था, उसकी डिटेल भी आपको बाद में बताई जाएगी। और उसमें ये होता था कि जो बड़े ज़मींदार होते थे वो छोटे किसानों से टैक्स वसूल करते थे, ज़राई टैक्स। और वो ज़राई टैक्स इतना ज़्यादा होता था कि मुसलमान या हिंदू जो भी किसान थे, उनके लिए उस ज़राई टैक्स को पे करना बड़ा मुश्किल हो जाता था। तो दो वजूहात थी जिनकी वजह से हाजी शरीयतुल्लाह ने फ़राइज़ी मूवमेंट को स्टार्ट किया। स्टार्ट इसका मज़हबी था, यानी इसने कोशिश की स्टार्ट में कि मुसलमानों के जो मज़हबी हालात हैं, मज़हबी रिवाज हैं, जो उन्होंने नई नई बातें घड़ ली हैं, उनको दूर किया जाए, बिद्दतों को ख़त्म किया जाए, तोहम परस्ती को ख़त्म किया जाए। लेकिन बाद में आहिस्ता आहिस्ता ये जो फ़राइज़ी तहरीक है, ये किसानों के हक़ में भी बोलना शुरू हो गई, जो कि अंग्रेज़ों को बड़ी नागवार गुजरी थी। मतलब स्टार्ट जो है इसका वो एज ए मजहबी तहरीक हुआ था, आप ये कह सकते हैं। अब बंगाल मूवमेंट स्टार्ट्स कहाँ से हुई जी, सेंट्रल बंगाल से स्टार्ट हुई। ज़ाहिर है हाजी शरीयतुल्लाह का ताल्लुक़ बंगाल के डिस्ट्रिक्ट फरीदपुर से था, तो वहीं से इसका आगाज़ हुआ है। उसके बाद इसके जो फॉलोअर्स थे, जो फ़राइज़ी तहरीक को फॉलो कर रहे थे, वो अपने आप को फ़राइज़ी कहलवाते थे। वो कहते थे कि जी हम फ़राइज़ीज़ हैं। अब फ़राइज़ी मूवमेंट ने स्पेशली जो है ना फ़राइज़ के ऊपर ज़ोर दिया था। इसका जो स्पेशली ज़ोर दिया फ़राइज़ी तहरीक ने, उसका ये काम था, पहला पॉइंट जो था ना वो ये था कि मुसलमानों को चाहिए कि वो इस्लाम में जो फ़राइज़ हैं उनके ऊपर तवज्जो दें, और जो बिद्दतें हैं, जो नई नई चीज़ें घड़ ली गई हैं दीन में, तोहम परस्ती, उन चीज़ों को छोड़ दें। क्योंकि मुसलमानों के हालात ये थे कि वो फ़राइज़ को तो छोड़ देते थे और नई नई चीज़ों की तरफ वो लगे रहते थे। तो हाजी शरीयतुल्लाह ने अपने फ़राइज़ी ग्रुप के ज़रिए, फ़राइज़ी तहरीक के ज़रिए मुसलमानों को ये समझाने की कोशिश की कि फ़जूल चीज़ों को छोड़ दो यार, असल दीन की तरफ आओ, 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ो, रोज़े रखो, ज़कात दो, हज, उम्रा, मतलब जो चीज़ें फ़राइज़ में शामिल थी ना, उनकी तरफ आपने ज़्यादा तवज्जो दिलाने की कोशिश की। उसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर हम बात करें, फ़राइज़ी तहरीक के जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आपके सामने रख देते हैं। नंबर 1 तो इनका बड़ा ज़बरदस्त पॉइंट था कि ये जो है पीर और मुरीद वाले सिस्टम के बहुत ज़्यादा खिलाफ थे। ये कहते थे कि तोहम परस्ती है, पीर और मुरीद के सिलसिले की जगह इन्होंने कहा कि उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता ज़्यादा बेहतर है। यानी जो सिखाए आपको इल्म या दीन, वो उस्ताद कहलवाएगा, और जो आपसे दीन सीखे या इल्म सीखे वो शागिर्द कहलाएगा, ना कि पीर और मुरीद इसे होना चाहिए। तो ये इनका पहला पॉइंट था इस तहरीक का। दूसरे पॉइंट की तरफ जाएं तो वही बात है कि मुसलमानों से आपने डिमांड की, मुसलमानों से, कि इस्लाम के अंदर जो नॉन इस्लामिक जो आपकी कस्टम्स हैं और प्रैक्टिसेस हैं उनको आपको छोड़ देना चाहिए। मुसलमानों से इन्होंने ये डिमांड की कि नॉन इस्लामिक चीज़ों को छोड़ दो और फ़राइज़ के ऊपर तवज्जो दो। ठीक है जी। उसके बाद ये जो तीसरा पॉइंट है, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि ज़मींदार मुसलमानों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जुल्म और सितम करते थे, उनके ख़िलाफ़ भी इस तहरीक ने आवाज़ उठाई, क्योंकि जो ज़मींदार थे वो छोटे किसानों से बहुत ज़्यादा टैक्स ब्रिटिश गवर्नमेंट के कहने पर वसूल करते थे। खैर ये फ़राइज़ी तहरीक ही थी जिसकी वजह से बाद में जो ज़मींदारों वाला सिस्टम है ये ख़त्म हुआ और ये नाकाम हुआ। अगर ये फ़राइज़ी तहरीक ना होती तो मुसलमानों के ऊपर टैक्स ही इतना ज़्यादा था कि वो बेचारे टैक्स भर भर के ही पागल हो रहे थे। और यही वजूहात है जो आगे चलकर 1857 में जंग आज़ादी का भी बाइस बनी है। ठीक है जी, ये सारी की सारी जो वजूहात है।
اس کے بعد اگر ہم یہ جناب آپ کے لیے پیغام ہے کہ آپ کمپیوٹر سروسز اکیڈمی کو جوائن کر سکتے ہیں. الحمدللہ موسٹ ریلائبل سیٹ اپ ہے ہمارا یہ پاکستان کا آن لائن. آپ بھروسہ کر سکتے ہیں اور جوائن کر سکتے ہیں. اس کے بعد بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ حاجی شریعت اللہ نے سب کنٹیننٹ کو دارالحرب قرار دے دیا تھا. وہ کہتا تھا کہ یہاں پر تو عید اور فرائیڈے پریئرز بھی آفر نہیں کی جا سکتی اور بڑے مسائل ہیں مسلمانوں کو, اس لیے جو انڈیا ہے وہ دارالحرب ہے. تو پیپرز میں کئی بار پوچھا جا چکا ہے, نیکسٹ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ ہندوستان کو دارالحرب کس نے کہا تھا؟ حاجی شریعت اللہ نے, کیونکہ یہاں پر مسلمانوں کے لیے کافی زیادہ مسائل تھے. ایون وہ فرائیڈے پریئرز اور عید پریئرز بھی آزادی سے نہیں پڑھ سکتے تھے, تو انہوں نے اس لیے اس کو دارالحرب کا نام دے دیا. اور وہ کہتے تھے کہ یہاں پر عید پڑھنا اور فرائض نماز پڑھنا بھی بڑا مشکل ہے, اور ناجائز تک وہ کہتے تھے یہاں پر پڑھنا, کیونکہ مسائل بہت زیادہ تھے. اس کے بعد جناب حاجی شریعت اللہ صاحب کوششیں کرتے رہے. 1818 میں انہوں نے یہ تحریک شروع کی تھی, فرائضی تحریک, اور 1840 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. 1840 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی. اب امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ جب ان کی ڈیتھ ہو گئی 1840 میں, تو اس کے بعد فرائضی موومنٹ کا کیا ہوا؟ کیا یہ موومنٹ جاری رہی یا یہ موومنٹ ختم ہو گئی؟ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اگر ہم اس کے اوپر غور کریں کہ فرائضی موومنٹ کا کیا بنا حاجی شریعت اللہ کی ڈیتھ کے بعد, تو یہ بھی بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے میرے بھائی, میرے اسٹوڈنٹس, کیونکہ یہ تحریک اس کے بعد ختم نہیں ہوئی بلکہ یہ تحریک جاری رہی. اور اس تحریک کو جاری رکھنے میں جو کردار تھا وہ کردار تھا ان کے بیٹے دودو میاں. اب یہ دودو میاں جو ہے ان کا اصل نام نہیں تھا. دودو میاں کی اگر ہم بات کریں تو ان کا اصل نام محسن الدین احمد تھا. محسن الدین احمد, جس نے جو مشہور ہوئے دودو میاں کے نام سے, اور انہوں نے آگے فرائضی تحریک کو جاری رکھا حاجی شریعت اللہ کی ڈیتھ ہونے کے بعد. دودو میاں بڑا سٹرونگ کریکٹر ہے سب کانٹیننٹ میں, اور انہی کی مرہون منت ہے کہ آگے فرائضی تحریک بڑی سٹرونگ اور پاپولر ہو گئی. ٹھیک ہے جی. اب یہاں پر تھوڑا سا یہ دودو میاں کے بارے میں معلومات بھی دی گئی ہیں, ان کو آپ پڑھ لیجئے گا. بتا دیتے ہیں آپ کو. 1819 میں مداری پور بنگلہ دیش میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے, اور 1862 ڈھاکہ بنگلہ دیش میں جا کر آپ کی ڈیتھ ہوئی ہے. یعنی 1819 مداری پور میں آپ پیدا ہوئے اور 1862 ڈھاکہ میں آپ کی ڈیتھ ہوئی. 1819 سے لے کر 1862 تک آپ نے ساری کی ساری سروسز دیں, اور آپ کی جو امپورٹنٹ سروسز ہیں, نمبر 1 تو وہی فرائضی موومنٹ کو آپ نے کیری کیا, اور نمبر 2 جو 1857 کی جنگ آزادی اس میں بھی بڑا آپ کا امپورٹنٹ رول تھا. ٹھیک ہے جی. تو فی الحال ہم چونکہ فرائضی تحریک پڑھ رہے ہیں اس کے اوپر ہم نے توجہ دینی ہے. دودو میاں کے بارے میں جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ انہوں نے اس تحریک کو مزید پاپولر اور سٹرونگ کر دیا. یہ بڑے قابل انسان تھے, اور اس تحریک کو انہوں نے بعد میں جہاد کی شکل دے دی تھی, اور برٹش کے خلاف انہوں نے کہا تھا کہ مسلمانوں کے اوپر جہاد فرض ہو چکا ہے آزادی حاصل کرنے کے لیے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد انہوں نے اس موومنٹ کو چیریٹیبل موومنٹ میں بھی تبدیل کیا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ چیریٹیبل موومنٹ سے مراد کیا ہے کہ یہ صدقات و خیرات, ان چیزوں کی طرف بھی بڑی توجہ تھی. غریب لوگوں کی مدد کرتے تھے, جن لوگوں کو فائنینشیل سپورٹ چاہیے ہوتی تھی ان کی بھی یہ کافی زیادہ فرائضی تحریک بعد میں مدد کرتی تھی. اور باقاعدہ طور پر انگریزوں کے خلاف جہادی موومنٹ اسے بنانے میں جو کردار تھا وہ دودو میاں کا تھا. ٹھیک ہے. اور زیادہ امپورٹنٹ جہادی تنظیم کے طور پر بھی یہ کام کرتے رہے, اور دوسرا جو وہی زمینداروں کے خلاف بھی انہوں نے کافی زیادہ کام کیے. ٹھیک ہے جی. امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ. اس کے بعد دودو میاں کی ڈیتھ جو ہے 1862 میں ہو گئی. اب جیسے ہی 1862 میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے, اس کے بعد فرائضی تحریک کو باقی آگے بھی مختلف لوگ سنبھالتے رہے, لیکن 1862 کے بعد فرائضی تحریک اتنی سٹرونگ طریقے سے نہیں چل سکی. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہمارے پاس ایک امپورٹنٹ کیریکٹر آتا ہے ٹیٹو میر. تیتو میر بھی کہتے ہیں اس کو, اور اس کا رول کیا تھا سب کانٹیننٹ میں, یہ بھی بڑا امپورٹنٹ رول ہے. تیتو میر کون تھے, ان کا کیا رول تھا, انہوں نے کیا کچھ کیا؟ تیتو میر کی اگر بات کی جائے تو 1782 میں آپ پیدا ہوئے ہیں. کب پیدا ہوئے ہیں جی؟ 1782 میں. ان کا اصل نام میر ناصر علی تھا, لیکن یہ مشہور ہوئے تیتو میر کے نام سے. اصل نام کیا تھا جی؟ یاد رکھیے, میر ناصر علی. میر ناصر علی, اور مشہور ہوئے ہیں تیتو میر کے نام سے. 1782 میں آپ پیدا ہوئے. ان کی بھی کچھ ڈیٹیل ہم نے یہاں پر تھوڑی سی شامل کی ہے کہ آپ کب پیدا ہوئے. یہ لکھا ہوا ہے جی آپ کے پاس 1782 میں آپ کی پیدائش ہے, اور 1831 میں آپ کی ڈیتھ ہو گئی. ٹھیک ہے جی. 1782 سے لے کر 1831 تک, اور یہ بھی ایک بنگالی لیڈر تھے. زیادہ تر جو مسلمانوں کی یہ ریلیجیس موومنٹس ہیں یہ بنگال میں ہی چلی ہیں, بنگال میں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد اگر ہم بات کریں تیتو میر کی, تو تیتو میر جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ بنگال پروونس ان کا تعلق تھا, اور یہ مسلمان پیزنٹس کے بڑے زبردست لیڈر تھے, وہی مسلم کسان. تو ان کا بھی جو پہلا مدعا تھا, جو پہلی بات تھی وہ یہی تھی کہ مسلمان جو کسان ہیں ان کے اوپر بہت زیادہ ظلم و ستم کیے جا رہے ہیں برٹش کی طرف سے, خاص طور پر زمیندار جو ٹیکس لیتے تھے.
ٹھیک ہے جی. اس کے بعد اگر ان کی بات کریں، یہ بھی 1820 میں مکہ کی طرف چلے گئے، وہاں آپ نے حج ادا کیا، اور مکہ میں آپ کی جو ملاقات ہے وہ سید احمد شہید سے بھی ہوئی اور آپ ان سے کافی زیادہ متاثر ہوئے. سید احمد شہید کون تھے؟ جنہوں نے جہاد موومنٹ کا آغاز کیا تھا. ان کی بھی کمپلیٹ ڈیٹیل انشاءاللہ آپ کو ابھی نیچے بتا دی جائے گی، تو آپ اس ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اب مزید تھوڑا سا تیتو میر کے بارے میں جان لیتے ہیں کہ تیتو میر نے ٹھیک ہے کوشش کی برٹش کے خلاف، لیکن ان کی کیا کوشش تھی، کتنی حد تک وہ کامیاب ہوئے، یہ بھی دیکھ لیتے ہیں. انہوں نے ایک سیکٹ بنایا تھا جسے مولویز کے نام سے جانا جاتا تھا. یہ ایک جہادی سیکٹ تھا جو برٹش کے خلاف باقاعدہ اس نے لڑائیاں شروع کی، اور تیتو میر کوئی عام انسان نہیں تھے، ایک جنگجو قسم کے انسان تھے. ٹھیک ہے جی. اب اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا یہاں پر اس کو آپ PDF میں پڑھ لیجئے گا، میں آپ کو اس کا لب لباب بتا دیتا ہوں، یہ جو یہاں پر لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اس کو آپ نے PDF میں خود سے پڑھ لینا ہے، جو آپ کو PDF دیا جائے گا. تیتو میر کی جہاں تک بات ہے، کافی زیادہ انہوں نے مجاہد جو ہے اپنے اس میں بھرتی کیے تھے، اپنی آرمی میں جو انہوں نے بنا رکھی تھی، ریکروٹ کے کافی زیادہ مجاہد، اور یہ مجاہد تقریباً 5000 تک ان کی تعداد پہنچ چکی تھی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جب جہاد کر رہے تھے، یہ تیتو میر صاحب نے خود کو جو ہے بادشاہ یا کنگ ڈکلیئر کر دیا تھا، اور بادشاہ کے طور پر یہ اپنے اس جہادی جو جس کو مولویز کا نام بھی دیا گیا تھا، اس کے ذریعے کارروائیاں کرتے تھے انگریزوں کے خلاف. خاص طور پر کلکتہ میں آپ نے جو ہے کافی زیادہ کوشش کی. اور یہ بھی مزے کی بات ہے کہ جو زمیندار تھے اور جو ایسٹ انڈیا کمپنی تھی، سٹارٹ میں ان کے خلاف مکمل طور پر ناکام ہو گئی تھی. لیکن جب بات کی جائے 1831 کی، وہاں پر خاص طور پر 1830 میں جو ہے نا آرمی بھیجی ہے ولیم بینٹک نے. ولیم بینٹک نے آرمی بھیجی 1830 میں، اور یہ جو آرمی ہے اس نے جا کر لڑائی شروع کی. لیکن اب مزے کی بات یہ کہ 1830-31 سے پہلے تو تیتو میر کے جو خاص طور پہ مجاہدین تھے، جن کی تعداد تقریباً 5000 تھی، وہ کافی جوش و خروش کے ساتھ لڑتے رہے اور ان کو شکست دیتے رہے انگریزوں کو اور زمینداروں کو. لیکن 1830-31 میں ان کی طرف سے جو آرمی آئی، اس کے پاس جدید ویپن اور جدید ہتھیار تھے، تو تیتو میر یہاں پر سروائیو نہیں کر سکے. ان کے کافی سارے شہید ہو گئے ساتھی، اور جو کمانڈر تھے یا جو لیڈر تھے اس آرمی کے، جن کا نام غلام معصوم تھا، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا. تیتو میر کی طرف سے جو کمانڈ کر رہے تھے نا آرمی کی، غلام معصوم صاحب، ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور 350 مزید ساتھی بھی ان کے گرفتار ہوئے. باقی تقریباً موسٹلی اس میں شہید ہو گئے. 350 ساتھیوں کے ساتھ غلام معصوم صاحب کو گرفتار کیا گیا. غلام معصوم کو تو بعد میں سزائے موت سنائی گئی اور ان کو شہید کر دیا گیا. ٹھیک ہے جی. تیتو میر صاحب بھی 1831 میں شہید ہو گئے. تو یہ ایک سیڈ سٹوری ہے. بہرحال انہوں نے کافی زیادہ کوشش کی تھی. اگر انگلش آرمی کی ہم بات کریں تو 100 گھڑ سوار تھے، اس کے اندر 300 جو ہے نیٹو فوجی تھے، جو اسی علاقے کے فوجی تھے، یعنی سب کنٹیننٹ کے تھے. اب 100 سوار اور 300 علاقے کے، اور باقی جو ہے باہر کے تھے، برٹش آرمی سے تعلق تھا، اور ان کے پاس جدید قسم کے ہتھیار تھے. انہوں نے بڑا ایزیلی جو ہے تیتو میر کو یہاں پر کرش کر دیا. اور ولیم بینٹک کا مقصد ہی یہی تھا کہ وہ کرش کرے تیتو میر کو یہاں پر. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ کافی زیادہ ان کے لیے خطرہ بن چکے تھے. 1831 میں اس نے یہ آرمی بھیجی تھی، اور لڑائی 1831 میں ہوئی تھی. 30 میں آرمی کو بھیجا تھا وہاں سے، اور یہ 31 میں جا کر یہاں پر باقاعدہ جنگ شروع ہوئی، اور ڈیتھ ہو گئی یہاں پر تیتو میر کی. اور معصوم شاہ صاحب جو ہے، غلام معصوم، ان کی بھی یہاں پر شہادت ہوئی ہے. تو اس طرح ان کا خاتمہ ہوا. تو آئی ہوپ سو کہ آپ کو یہ باتیں کافی سمجھ آ رہی ہوں گی، اور انہی میں سے آپ کے MCQs ہوں گے، ٹیسٹ بھی بنے گے. اس کے بعد بڑی امپورٹنٹ ایک تحریک ہے، تحریک مجاہدین، یا جسے جہاد موومنٹ بھی کہا جاتا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ تحریک ہے، کیونکہ سکھوں کے رول کو، سامراج کو، سکھوں کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے سید احمد شہید نے اس کی بنیاد ڈالی تھی. اٹ واز فاؤنڈیڈ بائی سید احمد شہید. اب سید احمد شہید کی جو کوششیں ہیں وہ کتنی حد تک کامیاب ہوئی، کتنا نقصان پہنچایا ان کو، یہ بھی ابھی آپ کو بتا دیتے ہیں. دیکھیں جی، سید احمد شہید کا پہلے تو آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ وہ کون تھے، کہاں پیدا ہوئے. سید احمد شہید کی بات کریں تو 1786 میں آپ پیدا ہوئے، اور آپ کی فیملی کا تعلق رائے بریلی کے علاقے سے تھا. رائے بریلی یہ بھی ایک علاقہ تھا ہندوستان میں، وہاں سے آپ کا تعلق ہے. 1786 میں آپ کی پیدائش ہوئی. یہ MCQs کے طور پر آپ یاد کریں گے، بڑے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں. اس کے بعد نیکسٹ اگر ہم چلتے ہیں، اب سید احمد شہید جو ہے نا، یہ بہت زیادہ متاثر تھے شاہ ولی اللہ سے. سید احمد شہید شاہ ولی اللہ کی جو تعلیمات تھی ان کو بڑا لائک کرتے تھے، پسند کرتے تھے، اور اسی لیے آپ شاہ ولی اللہ کے جو بیٹے تھے شاہ عبد العزیز، ان کے آپ شاگرد یا ڈسیپل بھی بنے. ہی واز دا ڈسیپل آف شاہ عبد العزیز سن آف شاہ ولی اللہ. چونکہ آپ شاہ ولی اللہ کو پسند کرتے تھے، اس لیے ان کے بیٹے کے ہاتھ پر آپ نے بیعت کی. 1807 میں آپ نے سید
अपना शाह वली اللہ के बेटे शाह अब्दुल अज़ीज़ के हाथ पर बेअत की, और 1807 में आपने उनसे ये वादा किया था कि आप हमेशा इस्लाम और शाह अब्दुल अज़ीज़ के फर्माबरदार रहेंगे और शाह वली اللہ की तालीमात पर अमल करेंगे। ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि आपने शाह अब्दुल अज़ीज़ के हाथ पर बेअत कब की थी? 1807 में। आप किसके शागिर्द थे? शाह अब्दुल अज़ीज़ के। अब शाह अब्दुल अज़ीज़ कौन थे? ये भी आपको पता ना होना चाहिए कि शाह अब्दुल अज़ीज़ हज़रत शाह वली اللہ के बेटे थे। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें, 1818 में सैयद अहमद शहीद ने एक सिरात मुस्तकीम के नाम से एक अपनी तहरीर भी की, और इसमें सिरात मुस्तकीम में आपने मुसलमानों को गाइडलाइंस प्रोवाइड की कि किस तरह वो सीधे रास्ते पर चल सकते हैं। क्योंकि शाह वली اللہ भी जो है सूफ़ीज़्म को थोड़ा सा लाइक नहीं करते थे। वो कहते थे कि सूफ़ीज़्म की वजह से मुसलमान थोड़ा सा भटक रहे हैं, ये शाह वली اللہ कहते थे। और शाह वली اللہ उस वक्त के सूफ़ियों को कहा करते थे कि वो शॉपकीपर्स हैं जो लोगों को भटका रहे हैं। बहरहाल वो इसमें कितने हद तक ठीक थे या गलत थे, ये आप लोग कमेंट्स में बता दीजिएगा। लेकिन सैयद अहमद शहीद ने भी उन्हीं की बातों को मानते हुए, हज़रत शाह वली اللہ की बातों को मानते हुए, और बिद्दतों, ज़ाहिर सी बात है जो सूफ़ीज़्म को हर बंदा नहीं समझ सकता, एक आम इंसान सूफ़ीज़्म को नहीं समझ सकता, वो सूफ़ीज़्म के ज़रिए भटक जाता है। सूफ़ीज़्म को समझने के लिए भी आपके अंदर रूहानियत होनी चाहिए, अक्ल व शऊर होना चाहिए। तो हज़रत शाह वली اللہ कहते थे कि सूफ़ियों का जो किरदार था सब कॉन्टिनेंट में वो ज़्यादा बेहतर नहीं था, क्योंकि कम अक्ल व शऊर रखने वाले लोग उससे भटक रहे थे। इसलिए सैयद अहमद शहीद ने ये अपनी तहरीर एक लिखी, सिरात मुस्तकीम के नाम से 1818 में लिखी है। इम्पोर्टेंट पॉइंट है, और इसमें आपने मुसलमानों की इस्लाह करने की कोशिश की। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि आप शाह वली اللہ سے काफ़ी ज़्यादा मुतासिर थे। और अगर हम आगे चलते हैं इसी के अंदर, तो सैयद अहमद शहीद ने जिहाद मूवमेंट क्यों स्टार्ट की थी, इसके मकासद क्या थे, इसके रिज़ल्ट्स क्या निकले, ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। तो नंबर एक तो सैयद अहमद शहीद जनाब चाहते थे कि वो एक इस्लामिक स्टेट की बुनियाद रखें। आपका मकसद था कि मुसलमानों के लिए एक इस्लामी रियासत कायम हो सके, जैसे आज कल आप लोग ये अर्तगल और उस्मान देखते हैं, तो उसके अंदर भी यही बात है। उसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि उस वक्त जो है सब कॉन्टिनेंट के ऊपर, उस एरिया के ऊपर राजा रंजीत सिंह की जो है अजारादारी थी, सिख रूल वहाँ पर कायम था, और सिखों की जो हुकूमत थी वो मुसलमानों के साथ कुछ ज़्यादा बेहतर सलूक नहीं करती थी। ये पाकिस्तान में गलत अफवाहें हैं कि राजा रंजीत सिंह मुसलमानों का हीरो है। वो मुसलमानों का हीरो कभी भी नहीं था, वो तो सिखों का और हिंदुओं का हीरो था। तो मुसलमान उसके मजालिम से काफ़ी ज़्यादा तंग थे। मुसलमानों की बच्चियों को उठा लिया जाता था, ज़बरदस्ती उनको सिख बनाया जाता था, बड़े मसाइल थे। तो सैयद अहमद शहीद का दूसरा मकसद ये था कि राजा रंजीत सिंह की गवर्नमेंट को ख़त्म किया जा सके और वहाँ पर इस्लामी रियासत का कायम किया जा सके। अब तीसरी बात यह है कि राजा रंजीत सिंह के खिलाफ सबसे पहली जो लड़ाई, ये आप 1831 में तो जाकर शहीद हो गए थे, सबसे पहले 1826 में आपने जहाद किया था सिखों के खिलाफ अकोड़ा के मकाम पर। ठीक है जी, 21 दिसंबर 1826 को अकोड़ा के मकाम पर आपने सैयद अहमद शहीद ने जहाद किया सिख आर्मी के खिलाफ। और ये जो है 1826 में, यहाँ पर आपको डिटेल बता देते हैं कि 1826 में क्या हुआ। 1826 में जब आपने सिख आर्मी के खिलाफ अकोड़ा खटक के मकाम पर जहाद किया है, तो आपको विक्ट्री, फतह नसीब हुई है। मतलब सबसे पहले जब आपने सिख रूल के खिलाफ अपनी पहली जो लड़ाई की 1826 में अकोड़ा खटक के मकाम पर, वहाँ पर आप कामयाब हुए। और ये बात बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता, वो समझते हैं कि सैयद अहमद बरेलवी साहब जो है, चूँकि ये राय बरेली से इनका ताल्लुक़ था इसलिए इनको बरेलवी कहा जाता है। ठीक है, ये कोई यहाँ पर मसलक की बात नहीं है, राय बरेली से आपका ताल्लुक़ था इसलिए आपको सैयद अहमद बरेलवी कहा जाता है। अब मज़े की बात यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये समझते हैं कि जिहाद मूवमेंट में शायद सैयद अहमद शहीद और सैयद इस्माइल शहीद साहब बिल्कुल कामयाबियां हासिल नहीं कर सके थे और वो शहीद हो गए थे। ऐसा नहीं है बेटा, आप 1826 में सिखों को शिकस्त देने में कामयाब रहे। उसके बाद अगर हम आगे चलें, और सिर्फ सिखों को आपने शिकस्त नहीं दी है, बल्कि आपने पिशावर वैली को अपने कंट्रोल में कर लिया था, उसकी भी डिटेल आपको बताते हैं। उसके बाद आप ये कोशिशें जारी रखी। यहाँ पर मार्टाइड की स्पेलिंग गलत है। 1831 में बालाकोट के मकाम पर सैयद अहमद शहीद और इस्माइल शहीद, यहाँ पर जो है इनको शहीद कर दिया गया बालाकोट के मकाम पर। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब आप लड़ाइयाँ लड़ते रहे 1826 से लेकर 1831 तक, 5-6 साल आपने लड़ाइयाँ लड़ी हैं सिखों के खिलाफ, और 5-6 साल आपने पहली लड़ाई अकोड़ा खटक में कामयाबी हासिल की, फिर पेशावर में भी आपने इनके आर्मी को शिकस्त दी थी और वहाँ पर आप काबिज़ भी हो गए थे। लेकिन
اس کے بعد یہاں پر جو نیکسٹ چیز ہے یہ ڈیٹیل پوری کی پوری اس میں لکھی ہوئی ہے، یہ آپ خود سے پڑھ لیجئے گا، لب لباب میں آپ کو اس کا بتا دیتا ہوں، PDF میں آپ پڑھ لیجئے گا کہ سید احمد شہید نے وہاں پر پشاور کے اندر 1829 میں اپنا انفلوئنس استعمال کر کے وہاں پر اپنی ایڈمنسٹریشن قائم کر لی تھی، اور اپنی ایڈمنسٹریشن قائم کرنے کے لیے آپ نے وہاں پر شریعہ لا نافذ کیا۔ 1829 میں آپ کامیاب ہو گئے، 1830 میں آپ نے ان سے عشر حاصل کرنے کی کوشش کی۔ اب پشاور کے اندر جو بڑے بڑے چیف ٹینٹس تھے جو خود کو خان کہلواتے تھے، ان خانوں سے آپ نے عشر یعنی 10% زرعی ٹیکس حاصل کرنے کی کوشش کی، جو کہ شریعت کا حصہ تھا، لیکن ان لوگوں کو یہ بات پسند نہ آئی جو خان تھے، جو وہاں کے بڑے بڑے زمیندار تھے، چیف ٹینٹ تھے، انہوں نے سید احمد شہید کے خلاف بغاوت شروع کر دی۔ اب جب انہوں نے یہ بغاوت شروع کی ہے تو سید احمد، اب مزے کی بات یہ کہ شروع میں سید احمد شہید نے ان کو ڈیفیٹ کر دیا وہاں پر، اور پشاور کے اوپر مکمل طور پر قبضہ کر لیا تھا، مکمل طور پر، لیکن اس کے بعد یہ بغاوت بڑھتی گئی، اور کچھ مہینے کے بعد یہ بغاوت اتنی زیادہ بڑھ گئی کہ آپ کے اندر بھی کچھ غدار پیدا ہوئے، اور آپ کو پشاور کا علاقہ چھوڑ کر اپنی بالا کوٹ کے پہاڑوں میں جا کر پناہ لینی پڑی۔ اب جب بالا کوٹ کے پہاڑوں میں آپ پناہ گزین تھے تو وہاں پر آپ نے اپنا کیمپ قائم کر رکھا تھا۔ تو یہاں پر پھر دو پوائنٹس ہیں یہاں پر ہسٹری لکھنے والے دو باتیں لکھتے ہیں کہ بالا کوٹ میں کی جو پہاڑ ہیں وہاں پر جب آپ نے پناہ لے رکھی تھی تو وہاں سے آپ نے خود پہلے حملہ کیا تھا سکھ آرمی پر، اور کاؤنٹر اٹیک میں آپ شہید ہو گئے اپنے ساتھیوں کے ساتھ، جبکہ مسلم ہسٹری یہ کہتی ہے کہ آپ وہاں پر پناہ گزین تھے، اور اس وقت آپ چونکہ تھوڑا سا کمزور ہو چکے تھے تو مسلمانوں نے خود سے اٹیک نہیں کیا، بلکہ سکھ آرمی نے 1831 میں آپ لوگوں کے اوپر اٹیک کیا، آپ کے خیموں کو بھی آگ لگا دی گئی، اور وہاں پر جو مسلم مجاہدین تھے ان کو شہید کر دیا گیا۔ بہرحال جو بھی ہسٹری ہے، جو بھی سچ ہے یا جھوٹ ہے، یہ ریئلٹی ہے کہ سید احمد شہید نے مسلمانوں کے ریوائول کے لیے اپنی جان قربان کر دی، اور ہمارے ہیرو سید احمد شہید اور سید اسماعیل شہید ہیں، نہ کہ راجہ رنجیت سنگھ جنہوں نے انہیں شہید کیا۔ ٹھیک ہے جی، اور آپ کی جو کہانی ہے بڑی زبردست ہے، آپ نے شکست بھی دی ہے ان کو کئی مواقع پر، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا 1826 میں اکوڑا کے مقام پر۔ تو ایسا نہیں ہے کہ آپ کامیاب نہیں ہو سکے، آپ نے پشاور ویلی کو باقاعدہ طور پر کیپچر کر لیا تھا، لیکن وہاں کے زمینداروں اور وہاں کے علاقائی لوگوں کی غداری کی وجہ سے آپ کو پھر شہادت نصیب ہوئی ہے۔ شہادت تو خیر ایک رتبہ ہے جو مسلمانوں کے لیے ہے۔ بہرحال اسی میں سے آپ کا نیکسٹ ٹیسٹ ہوگا، نیکسٹ ساری باتیں اسی میں سے ہوں گی، PDF آپ کو پرووائڈ کر دی جائے گی، توجہ سے سنا کریں اور سمجھا کریں۔ تھوڑا سا شور ہے بچوں کا آج یہاں پر۔ اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔